अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, FSID न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद फारूक। पढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर। वक्फ एक्ट में तरमीम के बहाने मोदी हुकूमत वक्फ बोर्ड के इख्तियारात सल्ब करना चाहती है। मरकजी हुकूमत की इस साजिश के खिलाफ मिली महाज के वक्फ आंदोलन का ऐलान। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली NDA 3 हुकूमत वक्फ एक्ट में तरमीम के बहाने वक्फ बोर्ड के इख्तियारात को सल्ब करना चाहती है। इन ख्यालात का इज़हार ख्वाजा फैयाज़ुद्दीन अनवर पाशा सरपरस्त मिली महाज ने आज एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए किया। इस सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस में मोहम्मद तकी हुसैन तकी कन्वीनर, हाफिज़ इदरीस सिराजी, मिर्ज़ा कुद्दूस बेग को कन्वीनर, अब्दुल्ला सुन्नी कन्वीनर लीगल सेल, मोहम्मद नूरुल्लाह खान, मोहम्मद मास, मोहम्मद खालिद मिसबाउद्दीन जॉइंट कन्वीनर्स ने भी शिरकत की। मोहम्मद तकी हुसैन तकी ने मजीद कहा कि दरअसल मोदी हुकूमत RSS के इस एजेंडे पर अमल पैरा है, जिसके तहत फास्ट तंजीमी वक्फ एक्ट वो बर्खास्त करते हुए औकाफी जायदादों पर कब्जा करने का मनसूबा रखती है। इसके अलावा इस तरह वो मथुरा और काशी में अपने मकासद को पूरा करने की चाह रखती है। उन्होंने कहा कि इस खुसूस में मिली महाज की जानिब से मुख्तलिफ मुस्लिम सियासी व समाजी तंजीमों से मशावरत के बाद एहतजाजी लाहिया अमल तैयार करेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अफसोस के साथ ये बात कहने की ज़रूरत है कि हमारी यूनियन गवर्नमेंट 40 तरामीम के साथ वक्फ एक्ट में तब्दीली करने के लिए आज पार्लियामेंट में बिल पेश करने जा रही है। ये बड़े अफसोस की बात है। ये पहला मौका है आज़ादी के बाद हमारी वक्फ प्रॉपर्टीज़ पर हुकूमत अपना तसल्लुत क़ायम करने के लिए और मुस्लिम कौम को नुकसान करने के लिए ये बिल पेश किया जा रहा है। लिहाजा मिली महाज इसकी मुखालिफत करता है और मज़म्मत करता है ऐसे चीज़ों की, और सेकुलर जहन रखने सेकुलर पार्टी वालों से भी हमारी गुजारिश है कि इस बिल की मुखालिफत करे और मिली महाज आगे लाए अमल तैयार करते हुए इस पर एहतजाज करने की इंशाअल्लाह कोशिश करेगी। लिहाजा जहाँ तक हो सके हम इस बिल की मुखालिफत करते हैं जो हमारे लिए नुकसानदेह है, और हमारी जायदाद जो वक्फ की लाखों एकड़ ज़मीन है, हमारी जो प्रॉपर्टीज़ है, वो सबको नुकसान पहुंचाकर वो बीजेपी हुकूमत अपने कब्ज़े में लेकर मनमाने करना चाह रही है। लिहाजा हम इस बिल की मुखालिफत करते हैं, शदीद तरीक़े से मुखालिफत करते हैं, और सबसे एहतजाज करने के लिए हर एक से हम अपील करते हैं कि हर आदमी को चाहिए कि इस पर मुखालिफत करे, और सेकुलर पार्टीज़ हम आगे आकर इस बिल की मुखालिफत करके इस बिल को पार्लियामेंट में पेश न होने के लिए रोकने की ज़रूरत है। सन 1995 में जो वक्फ एक्ट बनाया गया था उसमें कुछ खामियां थीं, तो उन खामियों के ख़ात्मे के लिए 2013 में उस वक्त की UPA 2 हुकूमत ने वक्फ अमेंडमेंट एक्ट लाते हुए 2013 में उन खामियों को दूर किया था और कुछ तरामीम किए थे जो कि वक्फ बोर्ड के हक़ में थे और वक्फ बोर्ड को मज़ीद इख्तियारात दे रहे थे। लेकिन आज जिस तरीक़े से NDA 3 हुकूमत, मरकज़ी हुकूमत जिस तरीक़े से वक्फ एक्ट में तरामीम के ज़रिए एक साजिश के तहत वक्फ बोर्ड के इख्तियारात को सल्ब करने की कोशिश कर रही है, वो मुल्क के मुसलमानों के लिए नाकाबिल क़बूल है। अब बहाना ये बताया जा रहा है कि अब सेंट्रल वक्फ काउंसिल और रियासती वक्फ बोर्ड में ख़वातीन की नुमाइंदे को यकीनी बनाने के लिए हम ये वक्फ एक्ट में तरमीम कर रहे हैं। ये बात हुकूमत की जानिब से कही जा रही है, जो कि मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स में आ रही है। जबकि मैं बताना चाहता हूँ कि UPA 2 हुकूमत के 2013 के वक्फ अमेंडमेंट में ये कमेटियाँ तश्कील दी गई थी, जैसा कि वक्फ प्रोटेक्शन एंड कोऑर्डिनेशन कमेटीज़ तश्कील दी गई थी, जो ज़िला सतह से लेकर कौमी सतह तक वो कमेटियाँ थीं। उन कमेटियों में एक खातून नुमाइंदे को यकीनी बनाया गया था कि जब ये कमेटियाँ मौजूद हैं तो फिर मज़ीद ख़वातीन की नुमाइंदगी की ज़रूरत क्या है। हम ये समझते हैं कि हुकूमत इस बहाने से पिछले दरवाजे से वक्फ एक्ट में तरामीम के ज़रिए वक्फ के जो इख्तियार हैं उसको सल्ब करना चाहती है, और जो सारे मुल्क में आज जो
8,70,000 اوقافی جائیدادیں ہیں. ان جائیدادوں پر جو وقف بورڈ کے حقوق ہیں ان کو کمزور کرتے ہوئے ان جائیدادوں کو تباہ و تاراج کرنا چاہتی ہے. دراصل موجودہ حکومت RSS کے اس ایجنڈے پر عمل پیرا ہے جس کے ذریعے عرصے دراز سے RSS اور دیگر فاشسٹ تنظیمیں چاہتی ہیں کہ وقف ایکٹ ابالش کر دیا جائے، یعنی کہ ختم کر دیا جائے اور اوقافی جائیدادوں پر قبضہ کر لیا جائے. یہ منشا ان کا ہے اور آج مودی حکومت جو انڈیا 3 حکومت ہے اس پر عمل پیرا ہے. لیکن ملک کا مسلمان، باشعور مسلمان اس کی مخالفت کرے گا اور ملی محاذ محبوب نگر بھی انشاءاللہ اس وقت یہ میڈیا کے ذریعے عوام تک، بالخصوص مسلمان تک یہ بات پہنچانا چاہتی ہے کہ مسلمانوں کو آج بیدار ہونا پڑے گا. اگر آج ہم بیدار نہیں ہوں گے تو ہمارے جو اثاثے، جو ہمارے اسلاف نے، ہمارے بڑے بزرگوں نے جو اثاثے ہمارے لیے چھوڑے ہیں، یہ وقف کی جائیدادیں کیا ہیں؟ وقف کی جائیدادیں قوم کی تعلیمی اور معاشی ترقی کے لیے چھوڑی گئی ہیں. اگر آج ہم ان جائیدادوں کے تحفظ کے لیے نہیں اٹھیں گے تو سمجھ لیجئے کہ پھر آگے ہمارا مستقبل تاریک ہو جائے گا. آج ہم ملی محاذ کے ذریعے عوام سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ حکومت کے اس سازش کے خلاف آپ کو کمر بستہ ہونا پڑے گا، جمہوریت کے دائرے میں رہ کے احتجاج بلند کرنا ہوگا اور حکومت کو اس وقف ایکٹ کی ترمیم کو روکنے کے لیے حکومت پر دباؤ بنانا ہوگا. اس کے علاوہ ہم جو انڈیا اتحاد ہے، سیکولر اتحاد، اس سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ لوگ تمام مل کر اس بل کی مخالفت کریں اور اس بل کو پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں ناکام بنا دیں. اور ساتھ ہی ساتھ ہم تیلگو دیشم پارٹی کے سربراہ چندرا بابو نائیڈو اور جنتا دل یونائٹڈ کے سربراہ نتیش کمار صاحب سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کے خلاف ہونے والے اس اقدام کو، یعنی کہ مسلمانوں کی جو جائیدادیں ہیں، اوقافی جائیدادیں ہیں، ان کو تباہ و تاراج کرنے کے اس اقدام کے خلاف اپنا موقف اختیار کریں اور اب وزیر اعظم کو یہ باور کرائیں، ان پر یہ تناؤ پریشر بنائیں کہ وہ اس وقف امینڈمنٹ ایکٹ سے دستبردار ہو جائیں. اس کے علاوہ میں ہمارے ریاست کی جو جماعتیں ہیں، آندھرا اور تلنگانہ کی جو جماعتیں ہیں، جن کی راجیہ سبھا میں جن کے اراکین کی اکثریت ہے، لوک سبھا میں جن کی نمائندگی ہے، YSRCP اور BRS سے بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اگر پارلیمنٹ میں یہ بل پیش کی جاتی ہے، وقف امینڈمنٹ ایکٹ کی بل پیش کی جاتی ہے تو اس کی مخالفت میں ووٹ دیں. سابق میں جس طریقے سے ٹرپل طلاق کے معاملے میں غیر حاضر ہو کر یہ کہا گیا تھا کہ ہم نے تائید نہیں کی، اگر اس طرح کی شرارت اس بار کریں گے، اگر غیر حاضر ہوں گے تو فائدہ راست پھر بھارتیہ جنتا پارٹی کو، سرکاری بینچز کو ہوگا، کیونکہ تعداد کم ہوگی، اس طرح ان کے پاس اکثریت آ جائے گی. آج انڈیا کے پاس راجیہ سبھا میں اکثریت نہیں ہے اور اگر یہ 2 جماعتیں YSRCP اور BRS اس بل کے خلاف ووٹ دیتی ہیں تو یہ بل راجیہ سبھا میں آسانی سے گر سکتا ہے. لہٰذا ہم کے چندر شیکھر راؤ صاحب سے اور وائس جگن موہن ریڈی صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ اپنے اراکین کو یہ ہدایت دیں، اگر بل پارلیمنٹ میں پیش ہوتا ہے تو وہ اس بل کے خلاف اپنے ووٹ کا استعمال کریں اور اس بل کو ناکام بنائیں. اگر آپ ہمارا یہ ویڈیو YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن دبائیں. اور اگر آپ ہمارا یہ ویڈیو Facebook پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک کریں اور فالو کریں.